अस्सलाम वालेकुम। आज की व्लॉग के साथ मैं हूं फौजिया कुलसुम राना माइनस न्यूज़ से। और आज अहम तरीन अपडेट सबको मालूम भी है, लेकिन हम उसका थोड़ा सा टिया पांचा करेंगे। जो मुज़ाकरात की आज पहली नशिस्त हुई है, एक तो कह लीजिए अलैक्सलैक नशिस्त थी, जिसमें ये तय पाया है कि जो रिटर्न कह लीजिए डिमांड्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो दी जाएंगी। और उसमें सबसे पहले ही बात अगेन वही आई है कि क्या उसके खदोखाल होंगे जो नेक्स्ट मीटिंग में जो 2 जनवरी को होने जा रही है रिटर्न जो पीटीआई पेश करेगी। लेकिन उससे पहले इमरान खान से जो ज़ाहिर है सरबराह हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो अप्रूवल देंगे और फिर वो चीज़ें जो हैं वो सामने आएंगी। अब एक मुतालबा जो हम बार बार सुन रहे थे कि तमाम जो सियासी कैदी हैं उनकी रिहाई, जो कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, मियां महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा समेत बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी जिनके शायद हमें उस तरह से नाम भी हम नहीं ले पाते हैं, जो कि 9 मई के बाद से जो कैद में हैं, उनकी रिहाई का मुतालबा। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं पैरेलल जो प्रेशर है वो फौजी अदालतों से सज़ाओं के हवाले से जो सामने आया है। एक तरह से जो जनरल फैज़ की चार्जशीट थी उसके बाद से 25 लोगों को सज़ाएं दी गई हैं, जिसके काफ़ी ज़्यादा कह लीजिए रिएक्शंस भी आए हैं। और ये रिएक्शंस जो है ना सिर्फ ये कि सियासतदानों या सियासी जमातों की तरफ से है, पीटीआई की तरफ से है, बल्कि यूरोपीय यूनियन ने भी इस पर खासी तशवीश का इजहार किया है, जो कि पाकिस्तान के लिए एक अच्छा साइन इस सेंस में नहीं है कि जीएसपी प्लस स्टेटस, जिसकी वजह से हमारा जो कारोबारी तबका है वो मरात या फिर कुछ ऐसी कह लीजिए टैक्स में जो छूट है कि यूरोप की मंडियों में हमारी जो प्रोडक्ट्स हैं ज़ाहिर है एवन क्वालिटी की हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो टैक्स छूट मिलती है जीएसपी प्लस स्टेटस होने की वजह से, तरक्की पजीर मुल्क होने की वजह से, तो ये सहूलत जो है यूरोपीय यूनियन हमें बार बार अब वार्न करना शुरू कर दिया है उन्होंने। एक तो हमने देखा है कि जो शहरियों की जो बेसिक फंडामेंटल उनके जो राइट्स हैं ना, उनकी जब वायलेशंस होती हैं, चाहे उसमें आज़ादी राय की बात की जाए तब भी हमें धमकाया जा रहा है। और अभी जो सिविलियंस का ट्रायल किया गया है मिलिट्री कोर्ट्स में, तो ये दूसरी वार्निंग फिर हमें आ गई है। इससे पहले हम देखते थे जो कोई लेबर लॉज के हवाले से जो इम्प्लीमेंटेशन है अगर वो नहीं है तो भी वार्निंग्स हमारे सामने आती रहती थी। और उनके जो इंडिपेंडेंट लेबर इंस्पेक्टर्स हैं वो जाते थे और वो बाकायदा अपना मुशाहिदा और ऑब्जर्वेशन जो है वो नोट किया करते थे। लेकिन इसमें एक और चीज़ भी है, बहुत सारे ऐसे एक्टर्स भी हैं जो पाकिस्तान की तरफ से ज़ाहिर है फीड करते हैं कि पाकिस्तान जो है इन चीज़ों पर पूरा नहीं उतरता, शायद कोई चीज़ें छुपाई जाती हैं, हकाइक वो नहीं बताए जाते हैं। तो अब ट्विटर से ये सिलसिला शुरू हो गया कि यूरोपीय यूनियन की जानिब से जो रिएक्शंस आना शुरू हो गए हैं। हमने देखा मतीउल्लाह पर जब एफआईआर हुई तो फिर भी हमें वार्निंग मिली कि जीएसपी प्लस स्टेटस जो है वो ख़तरे में पड़ सकता है। आप देखिए कि हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं क्योंकि पाकिस्तान के पास ऑल्टरनेट मार्केट्स नहीं हैं, और किसी सूरत भी ये पॉसिबल नहीं है कि पाकिस्तान अगर ये स्टेटस खो देगा तो हमारी जो तिजारत का एक बड़ा हिस्सा है यूरोपीय यूनियन के साथ वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होगा। उससे हिंदुस्तान, बांग्लादेश और दीगर जो ममालिक हैं वो फ़ायदा उठाएंगे। और हम देख सकते हैं कि हमारी इकॉनमी पहले ही IMF की मरहून मिन्नत है, हम कर्जा लेते हैं तो ही हम अपनी तनख्वाहें, पेंशन्स और दीगर जो अमूर है वो चलाने के काबिल होते हैं। तो हम ये किसी सूरत अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। मेरा नहीं ख्याल है कि सियासी इंतकाम में इतना आगे बढ़ना चाहिए कि जीएसपी प्लस स्टेटस को भी हम कंप्रोमाइज़ करने बैठ जाएं, क्योंकि जो भी मुज़ाकरात हो रहे हैं एक तरफ ये भी बाज़गश्त है कि क्या ये जो मुज़ाकरात हैं सियासी ये किसी दबाव के तहत हो रहे हैं। तो हमें एक चीज़ तो ये नज़र आ रही है कि जो कह लीजिए पेशगोइयाँ की जाती हैं, हमारे ही माइनस न्यूज़ चैनल पर सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं आसमा चौधरी साहिबा, उन्होंने भी एक पेशगोई की हुई है। मैं उसको दोहराऊँगी कि जनवरी के महीने में इमरान खान जो है वो उनकी रिहाई हो जाएगी, वो बाहर आ जाएंगे। आज हमने इंटरेस्टिंग चीज़ देखी कि जैसे ही पहला दौर था, मैं इसी पेशगोई को लेते हुए आगे बढ़ रही हूँ कि जैसे ही आज मुज़ाकरात का पहला कह लीजिए दौर था, जो बैठक हुई है उसमें जो अलकादी ट्रस्ट 190 मिलियन का जो कि कह रहे थे जी तयशुदा सज़ा है, बुशरा बीबी तो शायद बरी होने जा रही हैं, लेकिन इमरान खान को 7 साल की सज़ा जो है कैद वो हो जाएगी। लेकिन अचानक से जो जज हैं उन्होंने कहा कि ये फैसला भी नहीं आ रहा, अदालतें छुट्टियां जो हो रही हैं उसकी बिना पर, और फिर ये 6 जनवरी को फैसला जो है सुनाया जाएगा। तो दूसरा दौर जो मुज़ाकराती टीम का होना, उन्होंने जो रिटर्न अपने मुतालबात देने हैं आप ये देखिए वो 2 जनवरी को देने हैं। तो इसको एक थोड़ा सा इंटरलिंक भी करने की ज़रूरत है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल हैं शेख वकास, उन्होंने मीडिया को जो ब्रीफ किया उनका भी ये कहना है कि ये सरासर बरियत का केस है, इमरान खान उसमें सिर्फ ट्रस्टी हैं, उन्होंने ना कोई गबन किया है, ना कोई उसमें मालो दौलत कमाई है, ना उन्होंने कोई करप्शन की है, और वो बरी हो जाएंगे। तो लग ऐसे रहा है कि शायद ये जो अब मुज़ाकरात एक कह लीजिए एक अच्छी चीज़ है। खैर इस पे तो हमने देखा, इससे पहले भी हमने बात की थी कि जो पार्लियामेंट का मोड है वो भी थोड़ा चेंज हुआ है।
اور سیاستدان بھی شاید سیاستدان بن کر بات چیت کرنے پر آمادہ ہو گئے ہیں۔ اس سے پہلے ہمیں نظر آتا تھا کہ لچک بالکل نہیں تھی، نہ حکومت کی طرف سے، نہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، لیکن 26 نومبر کے بعد سے جو اتنا خطرناک آپریشن کیا گیا، شہریوں کو نشانہ بنایا گیا، جو کہ وہ بھی ایک فنڈامنٹل رائٹس کی کہہ لیجیے وائلیشن ہی تھی، کہ جس طرح سے گولی ابھی تک نہیں سمجھ آ رہا کہ گولی کس نے کیوں اور کس کے کہنے پر چلائی، اور جو شہری اس میں بیچارے جو ہیں مارے گئے، ان کے جو مقدمات ہیں استغاثہ ابھی تک پینڈنگ ہے، عدالت نے اس حوالے سے فیصلہ نہیں دیا، ان کی FIRs ابھی تک درج نہیں ہونے پا رہی ہیں۔ اگر فیملی میں سے کوئی فالو کرنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ جو 20 سالہ انیس ستی شہید تھے ان کی فیملی کے بارے میں بھی رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ ان کے کزن کو اور ان کے بھائی کو بھی شاید غائب کر دیا گیا ہے، اور یہ ساری صورتحال میں ہمیں ایک چیز نظر آ رہی ہے، اور ایک چیز بیرسٹر گوہر خان پہ خاصی تنقید ہو رہی ہے کہ وہ استغاثہ کے لیے کیوں نہیں پہنچے۔ یہ سارا معاملہ جو ہے لٹکا ہوا ہے تاکہ FIR جو ہیں وہ درج کروائی جائیں اور اس چیز کو پرسیو کیا جائے، تو لیکن مجھے یہ ذاتی طور پر کہیں نہ کہیں یہ ان کی کوتاہی بالکل نہیں لگ رہی ہے، کیونکہ یہ اتنا سنجیدہ معاملہ ہے۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ چیز بھی کہیں نہ کہیں مذاکرات سے انٹر لنکڈ ہے، کیونکہ اگر ہم بات کریں 26 نومبر میں جن لوگوں کی جان چلی گئی تھی ان کو کمپنسیشن دینے کی، تو وہ تو PTI نے اناؤنس بھی کی اور دی بھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسا لگتا ہے کہ جس طرح سے عام شہریوں کی قربانیاں کبھی پیپلز پارٹی جو ہے وہ برسی مناتی ہے بہت سارے اپنے کارکنوں کی، تو مستقبل میں تحریک انصاف بھی یہی کیا کرے گی، کیونکہ جب احتجاج کرنے کی وجہ سے یہ ساری صورتحال سامنے آئی اور تحریک انصاف کی اتنی بوکھلاہٹ تھی کہ اس دن تو کوئی ان کی مین لیڈرشپ میں سے ہسپتال بھی نہیں تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ گرفتاری کا اتنا زیادہ ڈر تھا، اور جو صورتحال ڈی چوک پر بنی، خیر اس پر پاکستان تحریک انصاف پر خاصی جو ہے وہ تنقید ہو چکی ہے، لیکن ان کو یہ تنقید ختم کرنی چاہیے کہ وہ جو کہہ لیجیے لواحقین ہے وہ خاصے پریشان ہے، کیونکہ اگر پاکستان میں سیاسی تحریک، سیاست میں حصہ عملی طور پر عام شہریوں کو لینے سے روکا جائے گا، اور کسی ایک دو جماعت کے لیے ہی جو کہہ لیجیے ایک پچ بچھائی جائے گی اور دیگر جماعتوں کو اس میں حصہ نہ لینے دیا جائے گا، جیسے کہ ہم ابھی بات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف پر جو سختیاں ہیں، تو یہ سختیاں ٹلنی چاہیے اور بات چیت کا عمل جو ہے مؤثر طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے، اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی جو ریشنل مطالبات ہیں، چونکہ حامد رضا کہہ بھی چکے ہیں کہ ماورائے آئین ہم کچھ ایسا مطالبہ پیش نہیں کریں گے، تو امید یہی کرتے ہیں کہ جو سیاسی پختگی ہے، تمام تر سیاسی جماعتیں پاکستان کے بہتری کے لیے، مساق معیشت کے لیے اور مفاہمت کی سیاست کے لیے کوئی نیا مساق جو ہے ہمارے سامنے آئے گا، جس میں تمام تر جو زیرک سیاستدان ہیں وہ پاکستان کی بہتری کے لیے فیصلہ کریں گے، نہ یہ کہ شاید نفرتیں بڑھانے میں، یوتھ کو کہیں عمران خان کا طعنہ دینے کے لیے، یا پھر کسی اور بزرگ یا عام لوگوں کو جو ہے کسی اور سیاسی جماعت کے لیے ہم جو ایک دوسرے کو نشانہ بناتے ہیں۔ یقین کیجئے کہ شاید 2-4 لوگ آپس میں بیٹھ کر تمیز سے یا مینر سے بات کرنا بھی بھول گئے ہیں، تو ہمیں یہ جو ساری چیزیں ہیں انہیں ترک کرنا ہے، اور پاکستان کے لیے ہمیں اتنا آگے نہیں جانا ہے کہ شاید ہم اپنی جو بین الاقوامی کمٹمنٹس ہیں، میں اگین اس طرف آؤں گی، جو GSP+ اسٹیٹس کی تلوار لٹک رہی ہے، ہم اسے کھونا کسی صورت بھی افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، اور پاکستان جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس اگر ان کے وائلیشنز اسی طرح سے کرتا جائے گا، صحافیوں کی حالت زار کے حوالے سے، انسانی حقوق کی حالت زار کے حوالے سے، جب انٹرنیشنل کمٹمنٹس کو ہم جائزہ لیتے ہیں تو وہ کوئی اچھی رپورٹس ہمارے سامنے نہیں آتی ہیں۔ امید ہے کہ یہ جو وائلیشنز ہیں ان کو ہم مائنس کرتے جائیں گے، اور کچھ پلس چیزیں جو ہیں اپنے معاشرے میں فروغ دینے کے قابل ہو جائیں گے، اور ہم انتقام کی سیاست اور نفرت کی سیاست کو ختم کریں گے۔ جس کا ووٹ ہے اس کو حکومت دینے کی جو جمہوریت ہے نا، وہ پاکستان میں ہمیں پلس کرنی ہوگی۔ فوزیہ کلثوم رانا کو آج تک کے لیے اتنا ہی، ہمارا جو چینل ہے آپ فالو کرتے رہیے، دیگر اپڈیٹس بھی ہم آپ کو دیتے رہیں گے۔